program is sponsored by Broadway Travel South. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, खबरें बहुत सी हैं। इस वक्त जब आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, पाकिस्तान के कोने कोने से इमरान खान की कॉल पर लोग निकले हैं, गिरफ्तारियां भी हुई हैं, छापे भी मारे गए हैं और बेईमाना तशद्दुद करके भी लोगों को रोकने की कोशिश की जा रही है। लेकिन धांधली ज़दा इलेक्शन के खिलाफ इमरान खान की कॉल पर लोग जोग दर जोग निकले हुए हैं और जो है हाफिज मुनीर आसिम के निज़ाम को शदीद खतरात नजर आ रहे हैं, क्योंकि जब अवाम अपने हकूक के लिए बात करते हैं तो इनको खतरा नजर आता है और उनकी कांपें टांकना शुरू हो जाती हैं। एक तो ये बड़ी खबर है, कल जीडीए ने जिस तरीके से सिंध में जो है वो एहतजाज किया और भरपूर एहतजाज किया, उसने भी ये बात साबित कर दी कि इलेक्शन जो है वो चुराए गए हैं और अब इन चुराए गए इलेक्शन से अपनी हुकूमत बनाना इंतहाई मुश्किल काम नजर आता है। नाज़रीन, इसके अलावा मैं आम तौर पर वो खबरें आप तक लेकर आता हूँ जो मेरे सोर्सेज बताते हैं और कोई टीवी चैनल पाकिस्तान में उनको चलाने की जुर्रत नहीं करता। लिहाजा मेरे पास आज भी एक बड़ी ही अहम खबर है कि पाकिस्तान के एक बड़े मुख्तदर अदारे के, जो कि ताकत का मरकज है, दो बड़े अफसर जो हैं, बड़े यानी सितारों से भरे हुए ये जहां आपस में लड़ पड़े हैं और इसी लड़ाई के नतीजे में अब मौलाना फजलुर रहमान, इमरान खान और जो है मियां बीमार शरीफ के दरमियान राब्ते करवाए जा रहे हैं। ये खबर भी आई है कि अब मियां बीमार शरीफ भी इस हद तक नक्को नक आ गए हैं और अपनी बेइज्जती महसूस करते हुए कुछ थोड़ी सी शर्म करना शुरू हो गए हैं और ये चाहते हैं कि इमरान खान के साथ मिलकर बातचीत की जाए। तो नाज़रीन, ये बड़ी अहम खबर, मैंने आगे चलकर आपको इसकी तफसीलात बतानी है। मरियम नवाज को बतौर वज़ीर आला बिल्कुल भी जो है कबूल नहीं किया जा रहा और कौन लोग हैं, अपने ही उसके रिश्तेदार हैं जो उसके वज़ीर आला पंजाब बनने की राह में रुकावट है। ये भी एक अहम खबर आप तक पहुंचानी है, लेकिन सबसे पहले उसी बात पर बात करते हैं कि इलेक्शन जो है वो धांधली ज़दा, पूरी दुनिया में इंटरनेशनल मीडिया भी शोर मचा रहा है और जगह जगह ये बात अब की जाने लगी है कि पाकिस्तान का इलेक्शन मशकूक हो गया। और अब तो मेरे ज़राए ने यह भी बता दिया है कि अगर मार्च के पहले हफ्ते में असेंबली ना बन सकी तो ये इलेक्शन जबरदस्त हो जाएगा और बढ़ जाएगा और इसके नतीजे में एक नया इलेक्शन कराना पड़ेगा और नए इलेक्शन के नतीजे में नताइज फिर वही होंगे, क्योंकि अवाम अब उससे भी ज्यादा गुस्से में है जितनी गुस्से में 8 फरवरी को थी। अब ये सारी सूरत हाल जो है ये इन डफरों के जहन में तो आई नहीं थी। अब ये डफर जो हैं अब इस सारी सूरत हाल को देखते हुए घबरा गए हैं, इनकी पतलूनें गिली हुई हैं और इनकी कांपें टांग रही हैं। इनको समझ नहीं आ रही है कि मामलात को कैसे सुधारा जाए, क्योंकि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब, बांग्लादेश मशरकी पाकिस्तान जो हमारा हिस्सा था, वहां के हालात से बिल्कुल मुख्तलिफ है और यहाँ पर इस किस्म की धांधली करके इलेक्शन से इमरान खान की पार्टी को बाहर रखना अब इनके लिए मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन होता जा रहा है। और आज जबकि एहतजाज जारी है, एहतजाज अभी तक मेरी तरह पुरअमन था, लेकिन कोशिश की जा रही थी कि उसको 9 मई पार्ट 2 का जो है वो बनाया जाए, उसकी तरह का एक ड्रामा बनाया जाए। लेकिन अब जो मामलात हैं, अवाम इतनी तेज हो चुकी है, नौजवान तबके ने पूरे इंतजाम किए हुए हैं मैसेजेस करने के, वीडियोस भेजने के और ऑनलाइन आकर और बिल्कुल सामने आकर बताने के कि कहाँ कहाँ गड़बड़ हो रही है और कौन कौन करवा रहा है और उन लोगों को सामने बेनकाब करते हुए नौजवान तबका बिल्कुल जो है वो पूरी तरह चौकस है। और ये बात बिल्कुल रोजे रोशन की तरह यहाँ है कि इस मरतबा 9 मई नंबर 2 नहीं रचाया जा सकेगा, बल्कि ये तो हो सकता है कि आने वाले चंद दिनों में 9 मई तो कोई ऐसा ड्रामा और फ्रॉड था, लेकिन अगर अवाम अपनी बिल्कुल नक्को नक तंग आकर और अपनी राय का इजहार करते सड़कों पर निकल आए और बाकी तमाम सियासी जमातें भी उसका साथ दें, तो फिर इनको इक़्तिदार संभालना इंतहाई मुश्किल पड़ जाएगा और ये किसी भी तरह से जो है हुकूमत नहीं बना सकेंगे। नाज़रीन, हुकूमत साजी के लिए भी राब्ते जारी हैं और यही भी इतलात आ रही है कि मियां बीमार शरीफ को हर तरफ से ना
نہ اور نہ ہی مل رہی ہے، جس کے نتیجے میں وہ پوری طرح تیار بیٹھے ہیں کہ کسی بھی وقت جو ہے معاملہ جو ہے تھوڑے سے ٹھیک ہو تو وہ لندن کی طرف فرار ہو جائیں۔ ناظرین دیکھیں کتنی عجیب بات ہے کہ ہم ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ سارا ٹبر چور ہے بھی چور ہے، تو اب تو انہوں نے الیکشن بھی چوری کر دیا، یعنی ان کی فطرت میں چوری کرنا ہے۔ کئی میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو چوری کو اپنا پیشہ بنا لیتے ہیں اور پھر وہ لوٹتے چوریاں کرتے رہتے ہیں، اور اگر کبھی ان سے پوچھا جائے، میں نے اپنی صحافتی زندگی میں کئی مرتبہ چوروں کے انٹرویو کیے، تو کہتے ہیں ہمارا پیشہ ہے، یہ ہماری عبادت ہے۔ تو اسی طرح یوں لگتا ہے کہ میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف نے اور ان کی فیملی نے الیکشن چوری کرنے کو بھی اپنے پیشے اور اپنی عبادت کا حصہ سمجھ لیا ہے، اور اب جو ہے الیکشن چوری کر کے اس طرح سے اتراتے پھر رہے ہیں جیسے جو ہے جنگل میں چوہا گندے تیل میں گرتا اور باہر نکل کے اپنے آپ کو بادشاہ سلامت تصور کرتا ہے۔ میں نے ذرا نرم لفظ استعمال کیا ہے، ورنہ چوہے کے اس واقعے کے لیے بڑے سخت لفظ جو ہیں تاریخ میں بھرے پڑے ہیں۔ اب چوہا کون ہے وہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں، اور تیل میں ڈوبا کون ہے، اور نشے میں نکل کے ترنگ میں نکل کے اپنے آپ کو بادشاہ کون تصور کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین جھوٹے کیسز میں سے کئی بار راجہ جو ہیں ان کو رہا کر دیا گیا ہے، اور اب ان قریب امید ہے کہ باقی پاکستان تحریک انصاف کی بے خواتین کو بھی رہا کر دیا جائے گا۔ بڑی ایک اور اہم بات جو عمران خان کی ٹیم اور ان کی طرف سے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے یہ عندیہ دیا ہے کہ اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں تو وہ وہی نظام اپنائیں گے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی فتح کے بعد اپنایا تھا۔ یہ وہی نظام ہے جس میں معافی تلافی کا معاملہ ہے، اور عمران خان ہر اس شخص کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں جنہوں نے ان کو ذاتی طور پر کوئی نقصان پہنچایا۔ لیکن یہاں پر یہ بڑی اہم بات ہے کہ ذل شاہ اور دوسرے جو بے گناہ لوگ ہیں ان کی معافی تو ان کے لواحقین سے ہی ہو سکے گی جو اسلام اور شریعت کا بھی قانون موجود ہے۔ ناظرین ایک اور میں بڑی سوشل میڈیا میں چیز دیکھتا رہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو پٹواری ہے نا، ان کے دماغ میں شاید کوئی بھوسا تو چھوٹی چیز ہے، کوئی بڑے بڑے ٹرک بھرے ہوئے بھوسے کے، کیونکہ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ راتوں رات الیکشن کے نتائج تبدیل کیے گئے ہیں، اور اب تو گلی محلے میں ان کا رہنا جانا آنا مشکل ہوا ہے۔ لوگ ان کو پکڑ کر کہتے ہیں کہ یار ہمارے پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ تو یہ دیکھو، یہ تھا 45، تم نے یہ کہاں سے لے؟ تو یہ محلوں میں بھی الیکشن تھا، یہ گلیوں میں بھی الیکشن تھا، عوامی الیکشن تھا، تو اس لیے یہ اب ان سے چھپایا نہیں جا رہا۔ وہ جو جرم ہوتا ہے نا وہ چھپایا نہیں جاتا، جو قتل ہوتا ہے نا وہ بھی چھپایا نہیں جاتا۔ جیسے کہ کل میں نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان نے زبان کھولی اور ناحق خون جو ہے ارشد شریف کا وہ چھپایا نہیں جا رہا، اب سامنے آ رہا ہے کہ کس نے کروایا، کون اس کے پیچھے تھا، اور آئندہ میں بہت ساری معلومات آپ کو دینے والا ہوں۔ میرے پاس بہت ساری معلومات ہے ارشد شریف کے قتل کے بارے میں کینیا سے، وہ معلومات میں آپ تک پہنچاؤں گا جو ابھی تک کسی ٹی وی چینل نے آپ تک نہیں پہنچائی ہوں گی۔ اور اب آئندہ آنے والے دنوں میں ارشد شریف کا خون ناحق جو ہے وہ اس طرح سے بولے گا کہ بڑے بڑے چہروں سے نقاب اتر جائیں گے، اور ان لوگوں کو دنیا میں کہیں بیٹھنے اٹھنے سونے مرنے کی جگہ نہیں ملے گی، ایک گز زمین بھی نہیں ملے گی، اور یہ در بدر ہو کر ہی اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی خوشخبری یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جیسے ہی خیبر پختونخوا کی حکومت بنے گی، عمران خان کو تمام مقدمات میں سے بری کروا لیا جائے گا، اور اس میں سے ابھی تک بھی جو ہے تقریباً 70 کے قریب مقدمات ایسے ہیں جن میں عمران خان کی ضمانت ہو چکی ہے، اور اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس پر کیا مقدمہ بنائیں اور اس کو کس مقدمے میں اندر رکھا جا سکے۔ آخرکار عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا آنے والے چند دنوں میں یا تو اسمبلی بنے گی یا پھر نئے انتخابات کی طرف جائیں گے، اور عمران خان اسی سپرٹ کے ساتھ عمران خان اور اس کی پارٹی الیکشن لڑے گی، اور اس مرتبہ تو یوں بھی لگتا ہے کہ بلہ بھی مل جائے گا، اور اگر بلہ مل گیا تو وہ بلہ اس قدر پٹائی کرے گا کہ زندگی اور پاکستان کی تاریخ میں اس کا نشان کبھی نہیں ملتا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔ اور
म्हणजे पारो पट्टीनी हितावानी पुरा मुंचिदोजेत हितावानी पुरा मुंचिदोजेत हिलखरादी इब्तदारी टोले के खिलाफ एलान जंग है पुरा मुंच मीडिया से पई ताजे हिले ही सावन झंडे मारा ही कारण झंडे पोतान आई मुसलसल अपने जो मुजाहरो कयो है ये तरीके गाड़ी के बे को पत्थर न आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।